देना। वो गंदी बात है, पीठ पीछे बात करना। जो करो मुंह पे करो, वो मर्द है, और जो पीठ पीछे बात करता है वो नामर्द है। तो क्या कह रहा था, भूल गया। हाँ, फितरत। तो जिस काम करता है वो फितरत से तो आत्मा को प्रभु करता था। अब देखो, गौर करो, यहाँ जितने लोग मौजूद हैं सब रोजाना 25 से 30 रुपया चाय की प्याली निकाल के पी जाते हैं, माचिस की तीली लगाकर धुआं उड़ा देते हैं, है ना, और दुनिया भाग के पूरे रख के थूक देते हैं। कम से कम हर आदमी रोजाना 25 से 30 रुपया अपनी कमाई का मिनिमम, कम से कम इतना तो कोई धूप के, कोई पी के, कोई धुएं के उड़ा देते ना। बोलो जी जी, बिल्कुल सही कह रहा हूँ जी। हाँ, लेकिन कभी आपने सोचा कि महीना कितना हुआ, साल में कितना हुआ? कभी सोचा? ये सिगरेट की डिब्बी हमको बताएगा, शायद 100 रुपये की बताया किसी ने, 100 रुपये का। तो किसी ने सोचा कि मैं रोजाना 100 रुपये धुएं मंगवा देता था तो महीने का कितना हुआ और साल का कितना हुआ? किसी ने सोचा? ये गुटखा खाकर मसाला वाला जो भी खाता है पान, 25 से 30 रुपया कम से कम रोजाना आप इसमें खर्च कर देते। कभी किसी ने सोचा इसमें महीने में कितना हुआ और साल का कितना हुआ? बोलो, नहीं सोचा। चाय जग भर के घर में और बाहर पियाली में, जग भर के घर में जो पीलिया तक की सब तस्वीर ना होगी, बाहर भी पीना है, और 25 से 30 रुपया मना नहीं करोगे और ना सारे दुकानदार तेरे पास पहुंच जाए, हजरत ये क्या किया, हमारी रोजी रोटी चलती है। मकसद जो समझाने का तो ये है कि किसी ने सोचा नहीं, है ना। लेकिन जब मुत्तहीद होकर अमल तैयार किया जाता है कि बड़ी मस्जिद बनना है और मस्जिद के काम को मुकम्मल करना है, तो आओ सब लोग इकट्ठा हो जाए और 100 रुपया अपनी कमाई से निकाल कर मस्जिद के काम पे दे दे ताकि मस्जिद का काम मुकम्मल हो जाए। तब आप सोचते हैं तो महीने का कितना होगा, फिर साल का कितना होगा? इतना चला गया मेरा। गुटखा खा के, चाय पीकर, सिगरेट पीकर, बीड़ी पीकर खर्च तो यहां भी हुआ, कभी नहीं सोचा कि महीने का कितना हुआ, साल का कितना हुआ। लेकिन जब वो खर्च का ताल्लुक मस्जिद से हो जाए, मदरसे से हो जाए या दीनी काम से हो जाए तो फटाफट कैलकुलेशन स्टार्ट कि महीने का कितना हुआ, साल का कितना हुआ। जब इस तरह की जगह पर आप खर्च करते हो, दरअसल वो खर्च है जिसका कोई विकल्प नहीं, कुछ वापसी नहीं, तो वहां शैतान को कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए वो जोड़वाता नहीं। लेकिन जब दीन की तरफ आप अपने पैसे को खर्च करोगे तो फौरन शैतान जोड़वाना शुरू कर देगा, और जब आप मान लोगे तो ना समझते हुए भी आप ऐलान कर दोगे कि हम शैतान के मानने वाले, शैतान की सुनते हैं और उसके हुक्म मानते हैं, बिना समझे पूछे तो रिजल्ट यही आ जाता है। रिजल्ट तो यही आ जाता है, वही तौर पर आता ही नहीं आता, सोचा नहीं कभी हम क्या करने जा रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, किसकी पैरवी हो रही है, जाने नहीं सही। तो बराबर के लगे इस्लामिया जब उसकी बारगाह में उसकी रजा के लिए जब हम कुछ खर्च करते हैं तो वो खर्च नहीं है, वो इन्वेस्टमेंट है। ऐसे ही जैसे आप अपने खेतों में एक बोरी कनक छींटते हो तो उसी एक बोरी से मरतबा उतारा तुम्हें 7, 8, 10 बोरी कनक वापस देता है। डालते तो आप एक बोरी हो, पर देने वाला कौन है? जमीन। तो जमीन ने आपको दिया, किसने दिया?
اللہ پاک پکا کوئی شک شبہ تو نہیں ہے ورنہ سونے زمین نے دیا اللہ نے دیا تھا اور چونکہ یہاں تمہیں یقین ہے اس لیے ایک کوئی کو چھینچنے میں تمہیں کبھی کوئی تکلیف نہیں ہو جب بیج ڈالتے ہو تو کوئی روکا ہوا بیج ڈالتا ہے کسی نے روکے ہوئے بیج ڈالا ہے نہیں نا سب مسکراتے ہوئے بیج ڈالتے ہیں گولی خالی ہو رہی ہے پیسہ دے کے لائے ہیں اور کہاں خالی ہوئی مٹی میں جس کا کام ہے اس کی چیز میں ڈال دیا جائے تو سوا دیتی ہے گلا دیتی ہے یہ مٹی کی یہ بھی تو تاثیر ہے کہ اس میں اگر کوئی چیز کو ہینڈ دو اور زیادہ دن تک رہ جائے تو اس کو گلا دیتی ہے ختم کر دیتی اس کے وجود کو ختم کر دیتی لیکن اناج کا اتنا چھوٹا سا دانہ ہے آپ خوشی خوشی جا کر چھینٹتے ہو کیوں کیونکہ آپ کو یقین ہے کہ اس بیج سے پودا پیدا ہوگا اس کو تو یہ ایک دانے کے بدلے اللہ رب العزت مجھے ہزاروں دانے دے گا بس اسی طرح سمجھ لو دین کے کام میں یہ بیج کی طرح ہے اور وہ کام کھیت کی طرح ہے آپ ایک بیج ڈالو گے اس کام کے لیے تو اللہ رب العزت آپ کی کھیتی کی طرح بھی آپ کی زندگی میں وہ پودا اگا دے گا جس میں ایک دانے کے بدلے ہزاروں ہزار دانے آپ کے لیے یعنی برکتوں کا معاملہ اس طرح سے شروع ہو جائے گا تو کبھی بھی وسوسہ پیدا مت کرو اور آج ہماری بہت ہماری ملت کی پچھلے 20 سالوں سے میں آپ کے درمیان میں جب موقع ملتا ہے میں اس پر ضرور بات کرتا ہوں علم تعلیم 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 آپ یہاں سنو گے یہاں سے دکھا دو گے پر مجھے پتا ہے ایسا نہیں ہوگا پر میں اس سوچ کو اس یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ 4 سے 5 لوگ بھی مان جائیں گے تب بھی کچھ کام ہوگا تب بھی کام ہوگا تو برادران ملت اسلامیہ اگر اپنی قوم میں اپنی ملت میں بدلاؤ چاہتے ہو اپنے بچوں کو لائق دیکھنا چاہتے ہو اپنے بچوں کے وجود سے سکون محسوس کرنا چاہتے ہو اپنے بچوں کو اچھا دیکھنا چاہتے ہو اپنی حیات میں تو تمہاری ذمہ داری ہے کہ بچے اور بچیوں کو تعلیم دلاؤ جب یہ تعلیم یافتہ ہوں گے تو انہیں پتا ہوگا کہ ماں کا مقام کیا ہے اور باپ کا مقام کیا ہے پڑوسی کا مقام کیا ہے ایک مسلمان کا ایک مسلمان کے لیے ذمہ داری کیا ہے ایک مسلمان ہوتے ہوئے میری اپنے ملک کے لیے ذمہ داری کیا ہے اور اس ملک میں اپنی ہمسایہ قوم کے لیے